दूसरा पत्रस 3 बाब 11 और 12 आए। जब ये सब चीजें इस तरह पिघलने वाली हैं तो तुम्हें पाक चाल चलन और दीनदारी में कैसा कुछ होना चाहिए और खुदा के उस दिन के आने का कैसा कुछ मुंतज़िर और मुश्ताक रहना चाहिए, जिसके बाइस आसमान आग से पिघल जाएंगे और अजराम फल हरारत की शिद्दत से गल जाएंगे। खुदाइश छठा बाब 9 में नूह का नसबनामा ये है। नूह मर्द रास्तबाज और अपने जमाना के लोगों में बेखैर था और नूह खुदा के साथ साथ चलता है। आमीन। इन हवाला जात से जो तालीम आज मैं गॉड डिपार्टमेंट्स के हवाला से देने जा रहा हूँ, दीनदार पैरोकार, जिसमें पत्रस कलीसिया को खत लिखता है और ये बात कहता है कि कलीसिया को पाक चाल चलन और दीनदारी में कैसा कुछ होना चाहिए, जिसके लिए वो मुफस्सल तरीके से नूह के जमाने का हाल बयान करता है। जब पीछे हम इसे बाब पत्रस के खत में पढ़ते हैं और जो आज पढ़ी गई इजाम फल हरारत की शिद्दत से पिघल जाए, तो उसमें नूह के जमाने का जिक्र करता है और फिर आइंदा अजराम फल की बाबत बताता है कि वो पिघल जाएगा। इसलिए ईमानदारों को पाक चाल चलन और दीनदारी के अंदर नहायत आम तरीके से चलना है। और पत्रस ने अपने खतों के अंदर नूह के उस सारे जमाना के मुतालिक मुफस्सल तशरीह दी है और बहुत गहरे मुकाशफात हम तक पहुंचाए। पत्रस उस जमाना की सारी नाराजगी के मुतालिक बयान करता हुआ ये बताता है कि उस वक्त की जमीन और दुनिया को तबाह कर दिया गया। अब आइंदा की इस दौर की दुनिया को तबाह किया जाएगा और पानियों से नहीं बल्कि आसमान पिघल जाएंगे। हिब्रू वर्ड हैसेड, जिसका मतलब है डेडिकेटेड, गुड मैन, द मैन ऑफ गॉड, मर्द खुदा, दीनदार, जिसने आपने आप को डिवोट किया हुआ था, डेडिकेट किया हुआ था। तो लिखा है कि वो जमाना जो नूह का था, खुदा ने उस जमाने के ऊपर जब निगाह की, दो अहम बातें, जमीन नाराज हो चुकी थी और जुल्म से भरी, समझे? जमीन नाराज और जुल्म से भरी हुई थी। तीसरी बात, और हर एक ने अपना तरीका बिगाड़ लिया, यानी तबई तरीके छोड़कर गैर तबई काम करते थे। तो ये आदम से 10वीं पुश्त आ रही है नूह की, यानी 10वीं पुश्त में आकर खुदा ने ये बात कही है कि मैं इंसान को, जानवर को बनाने से मालूम हूं, दुखी हूं, गम उसके अंदर आया। उसने गोया सॉरी किया कि मैंने क्यों इस आदम को बनाया। इसलिए अब मैं इस नाराज दुनिया को तबाह। मतोसले से लब पैदा हुआ, लब से नूह पैदा हुआ। तो 8वीं पुश्त में मतोसले था, 9वीं पुश्त में लब था और 10वीं पुश्त में नूह था। और अव्वल मर्द खुदा था, रासबाज था, फिर हमें मतोसले का, नूह का किरदार भी मिलते हैं। मगर अब 10वीं पुश्त में जब आते हैं तो खुदा बनाने से मालूम है, तो इसका मतलब कितनी बड़ी 10वीं पुश्त तक कैसे गुनाह बढ़ता ही चला गया कि जब नूह पैदा हुआ, खुदा ने हमें एक बेटा बख्शा है। ये लम्ब ने कहा कि खुदा ने हमें एक बेटा यानी नूह बख्शा है।
جو ہماری ہاتھوں کی محنت اور مشقت جو ہم نے کی ہے، یہ لڑکا ہمیں آرام بخشے. تو پترس بھی کہتا ہے کہ وہ یہ بھول گئے، یہ لوگ تو ٹھٹا مارتے ہیں اور مسیح کی دوسری آمد میں شک کرتے ہیں، وہ یہ بھول گئے کہ نوح کا زمانہ کیسے تباہ ہوا. وہ بھی یقین نہیں کرتے تھے کہ سیلاب آئے گا، طوفان آئے گا، وہ بھی نہیں کرتے. جیسے آج بھی بہت سے لوگ نہیں کرتے. اب اس میں کس نے جلنا ہے؟ ان اجرام فل، ان پلانٹ، ان سٹارز کی گرفت میں کس نے آنا ہے؟ جو بدی کرتے ہیں، گنہگار، جو ظلم کرتے ہیں، وہ لوگ پکڑے جائیں جو خدا سے دور ہیں. اور نوح کے زمانہ کو آپ سامنے رکھیے کہ وہ دور کیسے پانیوں سے تباہ ہوا، کیسے آج کی لینگویج کے مطابق بڑا سونامی وہاں آیا، بہت بڑا طوفان اس جگہ پہ آیا کہ پہاڑوں کی چوٹیاں پانی میں ڈوب گئی. 40 دن رات بارش ہوتی رہی، پانی برستا رہا. تو اس سے پہلے نوح نے ان کو آگاہ کر دیا تھا. یہ پترس کے خط ہی کے اندر لکھا ہے کہ راست بازی کا منادی کرنے والا گویا رائچسنس کے اوپر اسے پریچ کیا. نوح ایک پریچر تھا، اسے منادی کی، بچایا بھی اپنے آپ کو مگر پریچنگ بھی کرتا. اس کے علاوہ کوئی شخص نہیں بچا، کسی نے کان نہیں دھرا. لوگوں نے اس میسج کو رد کر دیا. آج بھی آپ دیکھیے کہ کیسے خدا کے ساتھ لوگ چلتے ہیں. کیا اتنا شوق ہے کہ ہم کلام کے لیے کوئی نہ کریں؟ کوئی ہے شوق؟ نہیں ہے تو میں یہ آپ کو بتا دوں کہ یہ نوح کے زمانہ سے بھی خطرناک زمانہ، اور اس زمانہ کے لوگ بھی نوح کا کلام سنتے تھے مگر عمل نہیں کرتے تھے. اس کا مذاق اڑاتے تھے، ٹھٹے اڑاتے تھے کہ یہ کیا کشتی مشن بن رہی ہے، یہ کیا بوٹ بنا رہا ہے، کیا شپ بنا رہا ہے. آج بھی کوئی چرچ بنے نا تو لوگ مذاق کرتے ہیں، گالیاں بولتے ہیں کہ یہ بھی چرچ بنانے چلے ہیں. تو یہ ہر دور کے اندر ہوا ہے. مگر دیندار نے الگ کر رکھا اپنے آپ کو، ڈیڈیکیٹڈ لوگوں نے اپنے آپ کو وقف کر رکھا. جو مرد خدا ہے وہ پرواہ نہیں کرتے ان دکھوں کی، کیونکہ دنیا تو ظلم سے بھری ہوئی تھی. خدا نے خود کہا کہ زمین ظلم سے بھری ہوئی، ناراستی کے اندر، اور ناراستی کیا تھی؟ سنیے ذرا. ہر ایک نے اپنا طریقہ بگاڑ لیا تھا، غیر طبیعی کام کرتے تھے. اس دور کے اندر انسان کی بیٹیوں نے جباروں سے شادیاں کی. آج ہم اس کو دنیا کا لوگ کہتے ہیں روحانی طور پر، اور بائبل مقدس کے اندر ہیبرو میں ورڈ ہے نیفلم، جس کا مطلب فالن اینجل. جو گرائے ہوئے فرشتے تھے انہوں نے آ کر زمین کے اوپر انسانی روپ لیے اور انسانوں کے ساتھ خلط ملت ہوئے، اور جو نسلیں پیدا ہوئی وہ جباروں کی، دیوزادوں کی پیدا، جن میں جابی جولت جیسے لوگ. اور انہوں نے کالونیز بنا رکھی تھی، یلو کے قلعے بنا رکھے تھے، اور ای مقیدہ میں بسے ہوئے تھے. اس لیے خدا نے کہا ان کا ایک ایک بچہ نہیں چھوڑنا، کیونکہ یہ خلط ملت نسل ہو چکی تھی. اس لیے خدا نے کہا میں انسان کو بنانے سے معلوم. غیر طبیعی کام. اور آپ پطرس کے خط کے اندر پڑھیے، یہودا کے خط کے اندر پڑھیے کہ لوط کے زمانہ کے لوگوں نے ان فرشتوں جیسے کام کیے، غیر طبیعی کام کیے، فالن اینجل کی طرح، اور ناراستی بدی بھری پڑی تھی. دنیا آج آپ اٹھا کے دیکھیں
اس لیے فوکس کریں اپنے آپ کو، اپنے خاندانوں کو، آج کے اپنے چھوٹے بچوں کو اس طرح ایجوکیٹ کریں کہ وہ دنیا داری سے بچ جائے، وہ گناہ سے بچ جائے، ورنہ نوح کے زمانے سے زیادہ بڑی بدکاری آج کے دور کے اندر ہو رہی، اور ناراضگی اور ظلم سے معاشرہ جو ہے آپ کو نظر آئے گا بھرا پڑا نظر آئے. کوئی علاقہ ملک آپ دیکھ لیجیے، کوئی ایریا آپ دیکھ لیجیے کہ نشہ باز لوگ، ہیروئن پینے والے، چرس پینے والے، بیچنے والے، گالیاں بولنے والے، خاندانوں کے اندر لڑائی جھگڑا کرنے والے اور خدا سے دور دنیا داری پسند کرنے والے آپ کو ان کی تعداد بہت ملے گی. پڑوس میں دیکھ لیجیے کوئی بات کرنا پسند نہیں کرے گا، برداشت نہیں ہے، اور گناہ بدی بڑھتا چلا جا رہا. اور ایمانداروں میں کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں، کلام سنتے ہیں، کلام سننے کے بعد کئی ایسے ہوتے ہیں پھر ان کی زندگیوں کے اندر بدی، گناہ، کلام سنا، اس کے بعد دنیا دار، گھر تک بھی نہیں پہنچتے تو دنیا داری ان کے اندر نظر آتی ہے. تو آپ سوچئے کہ کدھر معاشرہ، کدھر خدا کے لوگ کہاں ملیں گے؟ میں آپ یہاں بیٹھے ہیں کلام سننے کے لیے، مگر یہ آپ نے آپ کو ثابت کرنا ہوگا کہ آپ دیندار ہیں، آپ ڈیڈیکیٹڈ ہیں، آپ ڈیووٹڈ ہیں، آپ دنیا سے الگ صرف خدا کے لیے ہیں، پھر دیندار ہیں. اور دینداری کا بھید مودی اس کے خط میں لکھا، وہ جسم میں ظاہر ہوا، روح میں راست باز ٹھہرایا گیا، فرشتوں کو دکھائی دیا، غیر قوموں میں اس کے نام کی منادی ہوئی اور لوگ اس کے نام پر ایمان لائے. یعنی یسوع مسیح پر ایمان رکھنے والے دنیا سے الگ یہ دیندار لوگ، مگر نوح کے پاس تو بھی کرائسٹ کی خوشخبری نہیں تھی. وہ تو خدا کی باتوں پر ایمان لے آیا جو وہ کہہ رہا تھا. ہم لوگوں نے تو اٹارمنٹ کی تعلیم کو، کفارہ کی تعلیم کو سمجھتے ہیں، مسیح مصلوب کو سمجھتے ہیں، اس کا کمالی مریم سے تجسم پیدا ہونا یہ جانتے ہیں، کلام کے صحائف کو سمجھتے ہیں، ہر بات سے واقف ہے. ہمارے اوپر تو یہ بڑا فضل ہوا ہے. اور آج کا ایماندار دیندار جو ہے یہ تو اور بھی زیادہ نوح سے بھی آگے یہ ہونا چاہیے. اس نے اپنے گھرانے کو بچا لیا اور آج گھرانہ بھی نہیں بچا. کیا ایک گھرانے کی بیٹی، بیٹا، بہو، ساس، ماں خدا میں ہے کہ دنیا کے اندر، دنیا کے میٹر کے اندر ان کی گفتگو سنو، ان کا لباس سنو، ان کی بول چال سنو، بیٹھنا اٹھنا دیکھو کہاں ہے، کلام پڑھتے ہیں نہیں پڑھتے، خدا کے ساتھ ہیں، خدا کا حصہ دیتے ہیں نہیں دیتے، یہ کیا؟ اور جیسا بھی ایسا نے کہا کلیم کرنے والے بڑے دعویٰ بہت، مگر درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے. اور نوح کی لائف سے ہمیں سمجھنا ہوگا رات جو اکثریت خدا کے ساتھ چلتی ہے. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ آپ خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں، فیلوشپ کرتے ہیں، گھرانوں کو بچاتے ہیں، اس کا حصہ دیتے ہیں، گواہی دیتے ہیں. اور یہ دینداری کا ثبوت ہے کہ یسوع مسیح پر ایمان ہے. یہ کم نہیں ہو بلکہ بڑھتا ہی چلا جائے. اور نوح اس ناراض، وہ جو نیفلم کی ساری سلسلہ وہاں چل رہا ہے، وہ جو گناہ بدی وہاں پر ہو رہی ہے، کرائسٹ نے اس کو ہائی لائٹ کیا. بائبل میں، پیدائش کی کتاب میں نہیں ملے گا. خدا کے بیٹے نے پھر بتایا وہاں ہو کیا رہا. کیسے ہمیں پتا کہ نیفلم نے وہاں کیا کیا؟ وہاں پیچھے تو لکھا خدا کے بیٹوں نے، یعنی نیفلم نے، فالن اینجل نے انسان کی بیٹیوں سے شادیاں کی اور ان سے نسل ہوئی. یہ سمپل یہ لکھا ہے. مگر کرائسٹ متی کی انجیل 24 باب میں کیا کہتا ہے؟ اس وقت لوگ بیاہ شادیاں کرتے تھے. یہاں
जो बात है क्राइस्ट और उसको खोलता है। प्रीचिंग के अंदर घर बनाते थे, खरीदो फरोख्त करते थे, बागात लगाते थे, पौधे लगाते थे कि मेरे घर के शहर के अंदर 4-5 तो पौधे हो, कम का एक हो, कहीं गमला ही पड़ा हो। इतना शौक, घर बस हो, घर की तरफ तवज्जो। ये जो घर हमारा मिट्टी का जिसमें खुदा का रूह रहता है, इसकी फिक्र नहीं कि ये घर सही बन जाए, इसकी रूह को ठीक कर ले, अपने रवैयों को ठीक कर ले, इसकी डेकोरेशन कर ले, इसके अंदर तब्दीलियां कर ले, इसके अंदर नफीस माल रख ले। मगर दुनियादारी जो है क्राइस्ट ने उसको हाईलाइट किया। पौलुस रसूल कहता है कि मर्द खुदा नूह ने ईमान के साथ खुदा की बातों को कबूल किया और अपने और अपने खानदान के बचाव के लिए कश्ती बनाई। और आगे कहता है कि जो चीजें अभी नजर नहीं आ रही थी, यानी तूफान नजर नहीं आ रहा था, मगर उसने कश्ती बना डाली। आमीन। ये पौलुस रसूल कह रहा। तो आप देखिए कि पौलुस के ऊपर नूह का कितना असर कि ईमान के साथ उसने स्टेप लिए कि खुदा ने कहा कश्ती में तुझे दाखिल होना है, तो उसने माहिर आर्किटेक्ट की तरह जो है शिप बनाया। इस दुनिया के अंदर या तो टाइटैनिक बड़ा मशहूर है शिप, या लास्ट वीक एक बहुत बड़ा शिप नया बना है, लॉन्च हो चुका है। मगर ये जो 25 की किनार के अंदर है, इसकी जगह कोई शिप नहीं ले सकता। ये नूह ने जो बनाया, जो इसको खुदा ने हिकमत दी कि किस तरह, और वो दौर भी आप देखिए कि क्या दौर था। 10वीं भी कोशिश थी, मगर उसने ना समंदर है ना पानी है, शिप बनाता। उसको पता भी नहीं कि ये कैसे जो है दुनिया के अंदर ये शिप कहां चलेगा, ईमान के साथ। इसलिए ईमान से खुदा के साथ चलिए, कलीसियाओं में चलिए। जब खुदा ने कहा कि मैं कलीसिया बनाने आया हूं, कलीसिया में रहिए। पतरस और इब्तिदाई कलीसिया जो है वो खुदा के कदमों में नजर आई, रोटी तोड़ने, रिफाकत रखने, तालीम पाने, तुझे ही हमने करना। अब आपको कैसे फर्क हो जाए? बाइबल स्टडी है तो उसमें शरीक हो, होम सेल्स के अंदर स्टडी है उसमें शरीक हो, और फेलोशिप के अंदर हम मजबूती के साथ आगे बढ़े। पौलुस ने यह कहा कि नूह ने कश्ती बना डाली, हालांकि चीजें अभी नजर नहीं आ रही, तूफान का कोई दूर दूर नजर नहीं आ रहा, कोई समंदर नहीं, पर वो कश्ती बना रहा है। अब आप देखिए कि उसके अंदर जो चीजें आ गई ईमान के साथ कि मुझे बोट बनानी है, शिप बनाना है, और उसमें अपने खानदान समेत और जानवरों को लेकर जाना है। ये नूह को पता है, बस लगा हुआ है, बनाई जा रहा है, काम किए जा रहा है, दुनिया मजाक उड़ाई जा रही है, दुनिया अपने काम किए जा रहे, वो अपना काम किए जा रहे। ये है दीनदारी। आप एक इलाके में रहते हैं, 10 लोग आपसे मुख्तलिफ हैं और दुनियादार हैं, आप उनकी तरह मत बनिए, आप अपना काम खुदा करते रहे। वो आपको मजाक करते हैं, करते जाए, वो आपको तंग करते हैं, करते जाए। उनको उसके हाथ का नहीं पता, पता हो तो ना करे, पता नहीं है। वो भूल गए कि जमीन पानी में से बनी। ये पतरस कहता है जमीन पानी में से बनी और पानी में कायम है, और पानियों ने उस जमीन को तबाह कर दिया। जिसमें वो खड़ी थी, बनाई गई, जिसमें से ली गई, उन पानियों ने उस जमीन को बर्बाद कर दिया। तो अब ये आसमान, ये सितारे जो चमक रहे हैं, जिनमें हम रहते हैं, ये गुनहगारों के ऊपर गिरेंगे। ये इसलिए ऊपर रखे हुए, ये जो लटके हुए हैं, ये इसलिए है कि गुनहगार के ऊपर इन्होंने गिरना, तबाह होंगे, बर्बाद होंगे,
اور یہ زمین آسمان اس لیے بنے ہیں، اس کا کوئی اور مقصد نہیں ہے۔ ہمارے لیے تو نیا آسمان میں ایک زمین بنے، مگر یہ تو ان کے لیے رکھے ہوئے ہیں، ان کو ریکارڈ کرنا چاہیے۔ اور کس طرح تباہ برباد ہوئی، تو مرد خدا پولس رسول نے مرد خدا نوح کی بابت بیان کیا کہ ایمان کے ساتھ اس نے اپنے، اور آگے بولی، اپنے خاندان کے بچاؤ کے لیے کشتی بنائی۔ تو آپ دیکھیں کہ کیا اس کے مائنڈ میں چل رہا ہے، ایک طوفان آنے والا ہے۔ ہمارے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے، یہ آسمان پگھل جائیں گے، لہذا خدا کے ساتھ چلو۔ کیا یہ چل رہا ہے ہمارے مائنڈ کے اندر کہ دنیا چل رہی ہے؟ کیا مائنڈ کے اندر یہ چل رہا ہے کہ اس نے کشتی بنائی بچاؤ کے لیے اور ہم آسمانی شہر میں چلے جائیں، اور وہ یسوع مسیح ہے، وہ جو ہمارے لیے آسمانوں سے آیا، اس میں محفوظ ہو جائے، اس میں چلے جائے۔ کشتیاں تو انہوں نے بنائی، پر اوپر والی کشتی، اوپر والا چندر تو اوپر سے آیا، خدا نے میرے اور آپ کے لیے بھیجا۔ آمین۔ تو اس کے سامنے ٹارگٹ تھا، میرے اور آپ کے سامنے بھی ٹارگٹ ہے۔ میں اس میں چھپا ہوا ہوں، میں اس میں بیٹھا ہوا ہوں، وہ مجھ میں ہے، میں اس میں ہوں۔ آپ خدا میں یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہیں، خدا آپ کی زندگی کے اندر رہتا ہے، اور ہم نے اس دنیا کے اندر دیندار پیروکار کی طرح، نوح کی طرح اپنے سفر کو جاری رکھنا، جس طرح اس نے اندیکھی چیزوں پر ایمان رکھ کر کشتی بنائی اپنے خاندان کے لیے۔ اور آگے لکھا ہے تاکہ وہ راست باز کہلائے، اس راست بازی کا وارث ہو، اور دنیا مجرم ٹھہرے، یعنی وہ دنیا کو مجرم ٹھہرائے اور خود راست بازی کے اندر چلا جائے، اور ایسا ہی ہوا۔ پھر جب یہ طوفان ختم ہو جاتا ہے تو خدا اس کو اس زمین کے اوپر لے کے آتا ہے، جو اب پانی جو ہے ختم ہو گیا، اور اس میں سے پودے نکل رہے ہیں۔ کبوتری زیتون کی پتی لے کر نوح کے پاس آئی، وہ زمین نکل رہی ہے، نئی زمین گویا آ رہی ہے، اور اس کے اوپر سے مہان یافت کی نسلیں آباد ہوئی۔ یہ سب کچھ نوح کو پتا تھا کہ یہ دنیا تباہ ہوگی، اور میرے بچوں کی نسل اس زمین ہوگی، یہ پتا تھا۔ آپ کو مجھے کیا پتا ہے کہ یسوع مسیح آئے گا تو کہاں ہوں گے، میرا خاندان کہاں ہوگا، میرے بچے کہاں ہوں گے، جہنم میں ہوں گے یا خدا کی بادشاہی میں، جیسے آج کلیسیا میں بیٹھے ہیں یا دنیا میں پھر رہے ہیں، گھر میں سو رہے ہیں۔ ہر ہفتہ، ہر روز، ہر لمحہ دعا میں، کلام میں ہمارا گزرے، یہ ہمیں کرنا ہوگا۔ مگر مرد خدا نوح اور اس کا خاندان، 3 بیٹے اور ان کی 3 بہویں جو ہے نوح کی، ان کی بیویاں اور اس کی اپنی بیوی مسز نوح بھی، یہ سارے کشتی کے اندر ہیں۔ اور اب یہ نوح کو یہ پتا ہے کہ جانور بھی اس کشتی کے اندر ہے، جہاں جانور اور انسان رہے گا وہ 1000 سالہ بادشاہی کرنا چاہیے۔ ہاللیلویا۔ تو اب آپ دیکھیں کہ نوح نے یہ نہیں کہا کہ جانور کشتی میں میرے ساتھ رہیں گے، اس کو معلوم ہے جب خدا نے کہہ دیا ہے تو خدا، زبور 29 میں لکھا، وہ طوفان کے وقت تفتیشی تھا، تو نوح کے ساتھ اس کے بچے اور طوفانوں کے اندر دنیا مر رہی، پر خدا نوح کے ساتھ طوفان میں تفتیشی ہے، اور گویا نوح خدا کو دیکھ رہا ہے، زور پا رہا ہے، تسلی پا رہا ہے۔ اور پھر یہ بھی سوچئے کہ نوح کو یہ معلوم تھا کہ ہم کشتی میں جا رہے ہیں اور یہ دنیا پانیوں سے تباہ ہو جائے گی، مگر اس کو یہ پتا ہے کہ ہم تو بچ جائیں گے۔ سمجھے؟ یہی ہے اس کے اندر کہ ہم بچ جائیں گے، مگر
ईमान से उसको पता था बच जाएंगे, वाकई बच गए। मगर पतरस की ज़बानी सुनिए, वो कहता है कि वो 8 जाने, यानी 3 बेटे, 3 उनकी बीवियां, नूह और उसकी बीवी, 8 जाने पानी के वसीला से बची। ये दूसरे पतरस कहते हैं। तो गोया पतरस किस बात के ऊपर, नूह के अंदर क्या बात थी? नूह कह रहे थे कश्ती मुझे बचाएगी, मगर पतरस कहता है पानियों ने नूह को बचाया। समझे? ये फर्क जरा आज सुनिए। नूह कहने लगा कि ये कश्ती मुझे बचाएगी, मगर पतरस क्या कहता है? 8 जाने पानी के वसीला से बची, कि उस पानी ने तो दुनिया को तबाह किया, पर उसी पानी ने नूह को बचाया कि उसकी कश्ती उसके ऊपर तैर गई। उस पानी का मुशाबा, अब मुशाबा क्या है? कि नूह की कश्ती ने वो पानी की सारी अदालत को अपने ऊपर सहा है। दूसरे लोग नहीं सह सकते। पानी अदालत को जाहिर कर रहा है, तूफान के कश्ती के ऊपर भी बारिश, पानी और ऐसी ऐसी लहरें कश्ती के ऊपर आ रही है कि वो कश्ती जो है डूब जाए, पर वो डूब नहीं गई। गोया कश्ती ने पानियों को सहा, मौत को सहा। कश्ती ने उस पानी को दुनिया नहीं सह सकी। दुनिया ने अपने बचाव के लिए बहुत से तरीके इख्तियार किए, पर नहीं बच सके। पर ये कश्ती बच रही है, पानी उसके ऊपर आ रहा है, लहरें आ रही हैं, हर तरह पानी ने मारा कश्ती को। हचकोले कितने आते होंगे, मगर वो डर नहीं रहा, क्योंकि उसको मालूम है खुदा तूफान में तख्त नशीन है और उसके हुक्म से इस कश्ती में आया। हालेलुया। पतरस कहते हैं उसी पानी का मुशाबा बपतिस्मा, इसलिए हम पानी में बपतिस्मा पाते हैं। यीशु मसीह ने तो जान सलीब पर कुर्बान की है, हम पानी में क्यों चले जाते हैं? क्या कभी सोचा? हमें भी सलीब में ही चले जाना चाहिए कि हमें मसीह की तरह लटक कर कहें जी यीशु तुझे कबूल करते हैं, हम पानी में जाके कहते हैं। तो मानी ये है कि जिस तरह अदालत कश्ती के ऊपर हुई, इसी तरह अदालत सलीब के ऊपर मसीह पर हुई। जो मौत मसीह ने सही, वो मौत कश्ती ने भी सही। तो गोया हम सलीब पर लटक नहीं सकते, मगर पानी में तो जा सकते हैं, जो मौत और अदालत को बयान करती है। इसलिए पानी में जाकर हम सलीबी अदालत को अपने ऊपर लेते हैं कि जिस तरह कश्ती के ऊपर अदालत हुई, मेरी आपकी अदालत सलीब पर हुई। इसलिए पानी में जाकर, पानी में बपतिस्मे का ऑर्डर ही इसलिए दिया गया कि कश्ती पानियों में अपने आप को उससे बचाया है। तो गोया पानी में जाकर हम मसीह की सलीब की अदालत को अपने ऊपर ले। हालेलुया। ये मुकाशफा पतरस बोल रहा है, ये बात पतरस के ऊपर जाहिर हो रही है। तो आप सोचिए कि पतरस इस बात को रूह कुदस की रहनुमाई में कहां लेके आ रहा है। तो गोया मैं आप जब वाटर बैप्टिज्म लेते हैं, तो नूह की कश्ती की तरह हम तूफानों के अंदर, अदालत के अंदर, मौत के अंदर अपने आप को साबित करते हैं। यानी यीशु मसीह ने वो तूफान सहे, 8 जाने अगर कश्ती से बची, तो मेरी और आपकी जान उस आसमानी कश्ती यीशु मसीह के वसीला से जिससे आपने मौत ली, बच गए। आमीन। वो हमारा बड़ा शिप है, वो हमारी शटल है, वो हमारी स्पेस शटल है जो आसमानों को जाती है, आसमानों से आई हमें बचाने के लिए। मगर पानी का बपतिस्मा हम इसलिए पाते हैं कि यीशु मसीह सलीब पर हुआ, और हम जाकर वो मौत अपने ऊपर जाहिर करते हैं ईमान से। आमीन। तो हर तरह का सैटेलाइट स्पेस में जा रहा है,
یہ جو آپ موبائل فون یوز کر رہے ہیں یہ سیٹلائٹ سب اسپیس میں ایک دم سے ریز اوپر جاتی ہیں جہاں کسی کنٹری سیکنڈوں کے اندر، پہلے تو کیبلز کے ذریعے ہو گیا، ریز کے ذریعے، تو یہ سیٹلائٹ اسپیس میں ہے، پھر ایٹامک ویپن اسپیس کے اندر رکھے جا رہے ہیں تاکہ کسی کی رسائی نہ ہو۔ یہ سب خطرناک حد تک جو ہے یہ لپیٹ میں آ رہے ہیں، اور جب یہ چلیں گے یہ سب کچھ پگھلے گا اور انسانوں کے اوپر گرے گا، دیکھیں آسمان پھٹ جائیں گے، پگھل جائیں گے، یہ حال گنہگاروں کا ہوگا۔ اور خدا کے لوگ جس طرح نوح کشتی میں بچا لیا گیا، اسی طرح خدا اپنے لوگوں کو اٹھا لے گا اور دنیا کو برباد۔ تو پطرس رسول بیپٹزم کی تعلیم دیتا ہے، پھر ان کی ہلاکت کی کہ یہ پگھل جائیں گے، تو کہتا ہے بس پھر جب یہ سب چیزیں پگھلنے والی ہیں، یعنی جس طرح وہ زمین تباہ ہونے والی تھی انہوں نے تو معافی نہیں مانگی، نوح دیندار رہا، تو جب یہ سب چیزیں اب آسمان پگھلنے والا ہے تو پھر ہمیں پاک چال چلن میں، یعنی نوح کی طرح پاک چال چلن میں اور دینداری میں کیسا کچھ ہونا چاہیے۔ آمین، یہ میں ایسا کچھ ہونا چاہیے چھوٹے صرف داخل دیندار، دنیا کی گندگی ہمارے اندر آنے نہ پائے، دنیا سے الگ، دنیا کے ماحول سے الگ، دنیا کو طاری نہیں ہونے دینا، اپنے اوپر بچانا ہے، کھینچنا ہے، یہ صرف دیندار کر سکے گا۔ دوسرا بندہ، میں بہت لوگوں کو کلیسیا میں جانتا ہوں کہ وہ دیندار ہیں، مگر ایسے کو بھی جانتا ہوں جو دینداری کی طرف آتے ہیں پھر پیچھے آتے ہیں، پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں، وہ دینداری کو اپنے اوپر آنے نہیں دیتے، وہ اس کو مکمل طور پر اپنے اوپر نہیں لیتے، ان کے اندر دنیا نظر آئے گی، ان کے اندر جسمانیت نظر آئے گی، ان کے اندر اولیانیت نظر آئے گی، ان کے اندر نفسانیت نظر آئے گی، ان کے اندر خدا سے دوری نظر آئے گی، وہ خدا کے حکم کے اندر آپ کو نہیں ملیں گے، وہ اپنے دنیا کو خوش کرنے کے میٹر کے اندر ہوں گے، پر خدا کے لوگ پلس کی طرح، نوح کی طرح خدا کو خوش کرنے والے ہوں گے۔ آمین۔ اس لیے دیندار جو ہے وہی خدا کا انتظار کریں گے، وہی دوسری آمد کا انتظار کریں گے۔ تو نوح کے اندر یہ سب چیزیں چل رہی تھی، نوح کو تو یہ پتا تھا کہ ان طوفانوں میں کشتی مجھے بچا رہی ہے، مگر پطرس کہتا ہے اس نے موت کو سہا۔ آمین۔ یہ نوح کو نہیں پتا، یہ بات پطرس کے اوپر کھلی ہے کہ وہ کشتی جو پانیوں میں تھی، طوفانوں میں، اس نے جو سہا ہے وہ تو ایسے ہی ہے جیسے یسوع نے اپنے اوپر لی ہے، اور وہ پانی کا بپتسمہ ہمیں اسی طرح بچاتا ہے۔ اور عدالت کے حوالہ سے پھر وہ کہتے ہیں کہ خدا نے اس وقت کے فرشتوں کو نہ چھوڑا، اور پطرس کے خط میں لکھا ہے اس بے دین دنیا کو نہ چھوڑا، اینجلز کو نہ چھوڑا، اور عدالت کے دن تک انہیں حراست میں رکھا ہوا ہے۔ حراست کے اندر ہے وہ فانی دنیا کا جو نظارہ ہم بائبل میں دیکھ چکے ہیں، اور جو ہوگا جہنم کے اندر فرشتوں کا، وہ سب ہمارے سامنے ہے، اور اس دنیا کا جو نظارہ ہونے والا ہے وہ بھی ہمارے سامنے۔ اس لیے مرد خدا نوح کی طرح ہمیں اس کا منتظر اور اس کا مشتاق اس دن کا ہونا چاہیے۔ اور یسوع مسیح نے بات کہی کہ اس وقت جو ہے جس طرح نوح کے وقت لوگ بیاہ شادیاں کرتے تھے، گھر بناتے تھے، خرید و فروخت کرتے تھے، اسی طرح ابن آدم کے آنے کے وقت بھی ہوگا۔ تو یہی ہو رہا، یہ نہیں کہ آپ شادی بیاہ کسی کا نہیں کر سکتے یا گھر نہیں بنا سکتے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ صرف یہ کر رہے ہیں۔ اگر تو آپ خدا کے ساتھ چلتے یہ کرتے ہیں تو خدا کی برکت رہے گی، اور اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور خدا کے ساتھ نہیں چل رہے تو سنیے پھر مسیح کیا کہتا پریچنگ کے اندر کہ اس وقت
वो मुनादी करने वाला उनको समझा रहा था, मगर वो अपने कामों में लगे रहे जब तक तूफान उनको बाहर न ले गया, उनको खबर ना हुई। ये लिखा है उनको खबर ना हुई। ये तमाशा जहां जहां लगा हुआ है वो नूह के जमाना के खुदा के लोग हैं। ये याद पुराने लोग हैं, पर जो या शादी भी हो रही है, घर भी बन रहा है, पर खुदा के कदमों में नजर आते हैं, वो खुदा से हालेलुया। उनको खबर ना थी पर हमें खबर है। दिन का तो नहीं पता, क्योंकि यीशु मसीह ने कहा उस दिन का किसी को नहीं पता कि कब होगा, ना बेटा जानता है ना फरिश्ते जानते। बहुत से लोग मुझे वैसे करते हैं कि बेटा क्यों नहीं जानता, बेटा तो खुदा है। तो फिर असली बात है कोई इंसान ये रूप में था, इसलिए वो लिमिटेड बात कर रहा, पर मैं आपको जरा उसका एंगल बता। यहूदी जो शादी होती थी, बेटे को ये नहीं पता होता था कि उसकी दुल्हन किस दिन आती। ये बाप को पता होता था, क्योंकि लड़की और लड़के के वालिदैन रिश्ता तय करते थे, और बाद में पैगाम लड़की का बाप लड़के के बाप को पहुंचाता था कि ये अपने बेटी की दुल्हन मैंने अपने वादे यानी जो मंगनी की है, प्रॉमिस किया है, उसके मुताबिक मुझे सौंपा। और बाप अपने बेटे की बीवी यानी उसकी दुल्हन का हाथ पकड़कर बेटे को दे देता, ये तेरी दुल्हन है, और उसके सामने तो बेटे को नहीं पता होता था, ये बाप को वालिदैन को पता होता था। वो दिन कलीसिया को जो लेने आ रहा है, सिर्फ बाप को पता है कि बेटे की दुल्हन उसके हाथ में ये है पानी। कहते हैं यीशु को खुदा का बेटा अलूहियत की सारी मामूली उसी में मुजस्सम होकर सुकून करती है, और वो हमसे प्यार करता है, बाप का प्यार है, क्योंकि इसी लैंग्वेज में वो लोग समझते थे, लिहाजा इसी कल्चर इस लैंग्वेज में उनको समझाया। तो यीशु मसीह तो अब यहाँ पर नूह के जमाने की भी बात कर रहा है, ब्याह शादियों की बात कर रहा है, इसलिए उनको मालूम था कि ये किस जमाने में बात की जा रही है। और ये कहा कि वो ब्याह शादियां करते थे, मगर तूफान ने उनको आगे पकड़ लिया और उनको खबर ना हुई, मगर हमें खबर है कि कलीसिया मसीह की दुल्हन को खुदा का बेटा यीशु लेने आ रहा है, और बाप अपने बेटे की दुल्हन को उसके हाथ और लिखा उसके सामने हाजिर की जाएगी। ये टर्म है और यहूदियों में यही टर्म हाजिर करना। तो लिहाजा उनको तो खबर नहीं थी, हमें तो है। अब मसीह क्या कहता है, इसलिए तैयार रहो, जागते रहो, यीशु मसीह का इंतजार करो, मस्ट बी रेडी, तैयार रहो, बिल्कुल तैयार, जैसे नूह तैयार था, इसी तरह आप बरात की शादी में, रैप्चर में, आसमान की बादशाही के अंदर जाने के लिए मुकम्मल रेडी हो, मुकम्मल तैयार हो, दीनदार हो। और बाइबल मुकद्दस के अंदर ज़बूर 4 में लिखा है, खुदा ने दीनदार को दुनिया से अपने लिए अलग रखा। हालेलुया। अब 2 आयत सुनिए, दाऊद क्या कहता है, इस दीनदारी को वो समझता था और कहता है, बस हर दीनदार ऐसे वक्त में दुआ करे, हर दीनदार ऐसे वक्त में दुआ करे जब वो यानी वो आने वाला है, दुआ करे। और आगे लिखा है, और उसको सैलाब दिवाने नहीं पाएगा, उस तक नहीं पहुंचेगा जैसे नूह तक नहीं पहुंचा। नूह का नाम तो नहीं लिखता, मगर कहता है कि वो सैलाब से महफूज कर दिया जाएगा, उस तक नहीं पहुंचेगा। फिर दाऊद
Praise the Lord. इसलिए हमें दीनदारी के अंदर गॉडलीनेस के अंदर गॉडली द फादर्स ये हमें नूह की तरह पलूस की तरह पतरस की तरह होना है और उस दिन का इंतजार करना है। हम खुदा के साथ नूह की तरह चले जैसे वो खुदा के साथ साथ बेऐब चलता था, दीनदार था, अलग कर रखा था और उसने कश्ती बनाई, उसने चला गया और उसके लिए एक नई दुनिया के अंदर उसकी नस्लें आबाद हुई। अब पतरस इसी सेंस में बात करता है कि ये दुनिया तो जमीन आसमान जो है ये तबाह हो जाएंगे, पर नए आग के लिए हम नई जमीन नए आसमान के इंतजार में हैं जिसमें रास्तबाजी बसी रहेगी। जैसे सिंह या खुदा के साथ वहां रास्तबाजी नई जमीन के ऊपर आई, इसी तरह अब नए आसमान नई जमीन में रास्तबाजी बसी रहेगी। और वो डर, वो कबूतरी जो चोट में पत्ती लेके आई, जो ऑलिव ऑयल के अंदर जैतून यूज होता है और वो रूल कुदस है, जिस तरह कबूतर अपने घर को पहचानता है वहीं पंजे लगाएगा, वो नूह के हाथ में गया, कश्ती में अपने घर को पहचानता है। इसी तरह कबूतर पागलू जो ऑलिव ऑयल है अपने घर को, नेकों को, रास्तबाजों को पहचानता है और हजार साल बादशाही का नक्शा ये कश्ती बताती है कि हम बसे रहेंगे उस रास्तबाजी को लेने के लिए दीनदारों की तरह जिंदगी बसर करें और दीनदार ही खुदा मुझे का इंतजार करते हैं। डेडिकेटेड लोग, मैन ऑफ गॉड, खुदा के साथ साथ चलने वाले लोग, बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो। दीनदार की तरह चल रहा है, दुनिया से अलग दीनदारी में, खुदा प्रस्ती में, खुदा के साथ चलेंगे तो नए आसमान नई जमीन में दाखिल। हालेलुया। आइए खड़े हो जाएंगे और वर्शिप करना शुरू करें। गाइए कामिल भरोसा चैन है और सुख। गाइए अब मेरे दिल में लम्हे ना दूर, यीशु के प्यार से